वहाँ पहुँचा होगा मेडिटेरेनियन सी में। हमास जो है अब वो ये उसकी तरफ से कहा जा रहा है कि जो यरगमाली हैं इसराइली उनको एक एक करके नहीं, उनके जो तर्जुमान थे उनका बयान आया था कि अगर इसराइल ने गज़ा पर ये जो बर्बरियत है, बमबारी है, ये बंद ना की तो हर हमले के जवाब में एक जो मुग़वी फ़ौजी अफसर है जिसमें मेजर जनरल, लेफ्टिनेंट जनरल, इंटेलिजेंस चीफ, नेवी के लोग हैं, उनको एक एक करके हम ज़िबा करेंगे, स्लॉटर करेंगे और वीडियो भी दिखाएंगे। देखें, मैं समझता हूँ कि जो हमारी अपनी इक़दार है, अखलाकी इक़दार इस्लामी, उसमें आप जंगी कैदी जो हैं उनको इस तरीके से ज़िबा नहीं कर सकते, उनकी हिफाजत की जानी चाहिए। और सिविलियंस जो हैं बड़ी तादाद में निशाना बने हैं। अब ये जिस तरह जंग, अब देखें मैं तारीख़ मेरी आंखों के सामने है, अब नक्शा देख लें, 1948 से काम शुरू हुआ है और अब ये फ़लस्तीन की जो है वो सिमट के, यानी एक ये जो आपकी गज़ा की पट्टी है इतनी, और दूसरा यरूशलेम और ये इस उंगली की तरह, बिल्कुल, और दूसरा वो गरबी किनारा है जी, मगरबी किनारा ना, वेस्टर्न बैंक, वहाँ अल-फतह की हुकूमत है और यहाँ हमास की हुकूमत है और हर तरफ से बंद है। और पहले मैं चाह रहा हूँ ज़रा इसराइल का जिक्र कर लें और बाद में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पे चलते हैं। अब सर ये रात गए 200 से ज़ायद इसराइली हमले हुए। कल प्रोग्राम में हमने मंसूर जाफ़र साहब के साथ बैठ के बड़ी तफसील से डेटा, दादो शुमार, बर्बरियत का जिक्र किया था, लेकिन ये अभी भी जारी है। हत्ता कि अल जज़ीरा ने खबर लगाई कि जो गज़ा की पट्टी जो 144 स्क्वायर किलोमीटर पे 20 लाख लोग बसते हैं, ये ओपन एयर जेल इसे कहा जाता है। दुनिया की गुंजान आबाद तरीन ये इलाका है जिसका मुहासरा है कि ना ख़त्म होने का नाम नहीं देता। यहाँ सर सिर्फ एक रफ़ा का बॉर्डर है इजिप्ट के साथ जो कभी कभार खुलता है, वो भी बंद कर दिया गया और मिस्र को भी धमकी दी गई है। तो बाकी तमाम जो उसकी ज़मीनी रास्ता है वो इसराइल में जाता है और या फिर आगे मेडिटेरेनियन सी है जहाँ पे इसराइल का कब्ज़ा है। सिर्फ 25 किलोमीटर की पट्टी में फ़िशिंग की इजाज़त होती है, वो भी नहीं है। तो ना सिर्फ ये बल्कि उनके वज़ीर दिफ़ा ने कहा था कि हम तेल, पानी, बत्ती, बिजली, खाना, अद्वियात सब बंद कर रहे हैं। तो ये समझें वैसे ही वहाँ पर जो पावर्टी है, भूख अफलास है, वो 65% है। अभी आप ये देखें ना, अभी कुछ देर पहले कि मैं देखा था, कहते 1500 अफराद मारे जा चुके हैं मजमूई तौर पर। और उसमें जो है ना जी, आप ये देखिए कि 900 इसराइली हैं, 900 इसराइली और 700 फ़लस्तीनी, ज़्यादातर सिविलियंस हैं। उनमें जर्मनी के लोग भी हैं, अमेरिका के 11 शहरी नज़र हो चुके हैं, 100 के करीब यरगमाली हैं जी। और ये जो म्यूज़िक फेस्टिवल जो हो रहा था, रेव पार्टी थी, उसके ऊपर उस पर हमला हुआ है, उसमें लोग मारे गए हैं बड़ी तादाद में। अब ये जो हमला हो गया, अब इस वक्त इसराइल जो है वो जवाबी वार कर रहा है और फ़ज़ाई हमले हो रहे हैं। सर ये नेतन्याहू या उनके वज़ीर दिफ़ा की स्टेटमेंट सुने, वो कहते हैं ये इंसानी जानवर हैं, ये कह के तो वो मुखातिब कर रहे हैं। अब इसका अंजाम क्या होगा? अमेरिका पूरी शिद्दत के साथ उनके साथ खड़ा हुआ। नहीं, उन्होंने तो अपना जो बहरी बेड़ा है वो उनकी मदद के लिए रवाना कर दिया, वो जल्द वहाँ पहुँचा होगा मेडिटेरेनियन सी में। हमास जो है अब वो ये उसकी तरफ से कहा जा रहा है कि जो यरगमाली हैं इसराइली उनको एक एक करके नहीं, उनके जो तर्जुमान थे उनका बयान आया था कि अगर इसराइल ने गज़ा पर ये जो बर्बरियत है, बमबारी है, ये बंद ना की तो हर हमले के जवाब में एक जो मुग़वी फ़ौजी अफसर है जिसमें मेजर जनरल, लेफ्टिनेंट जनरल, इंटेलिजेंस चीफ, नेवी के लोग हैं, उनको एक एक करके हम ज़िबा करेंगे, स्लॉटर करेंगे और वीडियो भी दिखाएंगे। देखें, मैं समझता हूँ कि जो हमारी अपनी इक़दार है, अखलाकी इक़दार इस्लामी, उसमें आप जंगी कैदी जो हैं उनको इस तरीके से ज़िबा नहीं कर सकते, उनकी हिफाजत की जानी चाहिए। और सिविलियंस जो हैं बड़ी तादाद में निशाना बने हैं। अब ये जिस तरह जंग, अब देखें मैं तारीख़ मेरी आंखों के सामने है, अब नक्शा देख लें, 1948 से काम शुरू हुआ है और अब ये फ़लस्तीन की जो है वो सिमट के, यानी एक ये जो आपकी गज़ा की पट्टी है इतनी, और दूसरा यरूशलेम और ये इस उंगली की तरह, बिल्कुल, और दूसरा वो गरबी किनारा है जी, मगरबी किनारा ना, वेस्टर्न बैंक, वहाँ अल-फतह की हुकूमत है और यहाँ हमास की हुकूमत है और हर तरफ से बंद है। और जिस तरीके से उन्होंने हमले की प्लानिंग की, ये जो आप पहले आबादी की बात करें, क्योंकि आज आपने कहा था कि ये नंबर लोगों को बता 23 लाख
لوگ ہیں وہاں فلسطینی غزہ میں ہاں جی 23 لاکھ، اور ان میں سے کئی تھے، ہزاروں جو تھے وہ تو جا کے اسرائیل میں جاب کرتے تھے، جی ان کو پرمٹ دیے گئے تھے، پرمٹ دیے گئے تھے، ان کے علاوہ اس کے پاس کوئی انہوں نے روزگار کا سلسلہ نہیں تھا۔ اپنی خفیہ تیاری کی ہے، اسرائیل کو اندازہ نہیں ہو سکا، اس کی انٹیلیجنس فیل ہوئی ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان کی جو خفیہ تیاری تھی وہ وداؤٹ اینی گیجٹ تھی، ٹھیک ہے نا، یعنی انسانی جاسوسی، اور وہ جو کوئی کسی قسم کا گیجٹ، ٹیلی فون اور کوئی اسے استعمال نہیں کر رہے تھے، بہرحال تاکہ ٹریس نہ ہو سکے۔ یہ تو انہوں نے ایک کمال دکھایا ہے، مگر اب میرا دل دہل رہا ہے کیا اب ان کے ساتھ کیا ہوگا؟ کہ اب کیا ہوگا، انجام کیا ہوگا۔ اسی سے خوف آ رہا ہے۔ پہلی جنگ 48 میں ہوئی، اس وقت جو اقوام متحدہ نے پلان دیا تھا پلان دیا دو حصوں میں بانٹنے کا، آباد کاری ایک کا، اسرائیل اور ایک فلسطینی ریاست۔ اس کے بعد وہاں جنگ شروع ہوئی، اس کے نتیجے میں عربوں کے کئی علاقے ہاتھ سے چلے گئے۔ ہاتھ سے چلے گئے۔ پھر اس کے بعد ایک بڑی جنگ شروع ہوئی، اب دیکھیں جمال عبد الناصر کے دور میں 67 میں 67 میں، اس کے نتیجے میں کیا ہوا، پھر اسرائیل ایکسپینڈ کر گیا، اس نے قبضہ کر لیا۔ پھر 1973 میں انوار السادات جو تھے اور مصر اور شام مل کے، اس کے بعد کیا ہوا، اس کے بعد پھر امریکہ اس کی پشت پہ آ کے کھڑا ہوا۔ انوار السادات نے اسرائیل کا جو دفاع تھا نا ناقابل تسخیر، اس کو توڑ دیا تھا، مگر انہوں نے کہا کہ میں امریکہ سے نہیں لڑ سکتا۔ پھر اس کے بعد ان کا علاقہ ملا واپس، اور انہوں نے دوستی کا ہاتھ بڑھا دیا اسرائیل کی طرف، اور ہر جنگ کے بعد علاقہ فلسطین کا سمٹتا گیا، اور اب ایک چھوٹی سی پٹی ہے غزہ کی پٹی، یہ انگلی کی طرح، مرکزی یروشلم والا علاقہ، وہ بھی اور وہ مغربی کنارہ ہے، ایک قطرے کی طرح میپ پہ دکھائی دیتا ہے۔ وہ اس کے اندر سمٹ گئے ہیں۔ اب یہ کیا ہوگا، اور امریکہ جو ہے پوری قوت سے اس کے پیچھے کھڑا ہو گیا ہے۔ سر میں آپ جو سمٹنے کی بات کر رہے ہیں نا شامی صاحب، 1945 میں اس علاقے میں 10 لاکھ سے زائد مسلمان بستے تھے، عرب النصر فلسطینی، اور 5.5 لاکھ یہودی تھے جن آباد کاریوں کے سلسلے کے بعد، آدھے سے بھی کم تھے، اور اب اس وقت 50 لاکھ سے زائد فلسطینی ہیں، اور 92 لاکھ یہودی ہیں جو اسرائیل دنیا سے اکٹھے ہوئے نا۔ اور جب 48 میں جب آپ نے بتایا ان کو بسایا گیا تو تب 7.5 لاکھ فلسطینی بے گھر کیے گئے، نکالے گئے ان علاقوں سے، اور پھر 67 میں مزید 3 لاکھ فلسطینیوں کو نکالا گیا، اور 48 میں کو 530 دیہات تھے جن کو نیست و نابود کیا گیا، تباہ کیا گیا سیٹلمنٹ کے نام کے اوپر سے۔ 15 لاکھ فلسطینی آج بھی یعنی مہاجر کیمپوں میں رہتے ہیں، 50 لاکھ رجسٹرڈ ہیں اقوام متحدہ کے ہاں، جن کو اقوام متحدہ نے رجسٹرڈ ریفیوجی کہتی ہے مجموعی طور پر، اور غزہ میں تو 70% جو افراد ہیں 23 لاکھ میں سے، ان کو مہاجر کا سٹیٹس ہے۔ غزہ کی ٹوٹل 23 لاکھ میں سے سر 19 سال کے بچے تو 50% زائد ہیں۔ دیکھیں چھوٹے چھوٹے بچے، نہ ماں نہ باپ۔ اسرائیل نے عرب علاقوں پہ قبضہ کیا، وہاں بستیاں تعمیر کیں، ناجائز طور پر لوگوں کو بسایا، پھر ان کا جینا دوبر کر دیا، بار بار ان کے ہم پر حملے کیے، اب تنگ آمد بجنگ آمد۔ اب اس جنگ کا نتیجہ کیا نکلے گا، اور اس کے نتیجے میں کیا تباہی ہوگی؟ میں تو سوچتا ہوں دل دہل جاتا ہے، خون کے آنسر ہوتا ہے، جو دیکھ رہا ہوں وہ بیان نہیں کر سکتا۔ المیہ یہ بھی ہے نا کہ غزہ میں جو بیت رہی ہے، جو عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن رہی ہیں، اگر ایک رات میں 200 حملے کیے جا رہے ہیں تو نیچے زمین پہ ملبہ ہے یا انسانی لاشیں ہیں، کون ہاتھ روکے گا؟ ان کو روکے گا کون، اور ان کی کوریج کون کرے گا؟ اس قدر جوز لابی یا ان کا اثر و رسوخ ہے پوری دنیا پہ کہ الجزیرہ تھوڑی بہت رپورٹنگ کرتا ہے، باقی آپ دیکھ لیں BBC CNN باقی چینلز وہ امریکی اور اسرائیلی موقف کی تائید میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب مظاہرے تو پوری دنیا میں ہو رہے ہیں۔ یہ تو سر OIC کے پلیٹ فارم پہ کچھ ہونا چاہیے۔ سعودی عرب کوشش کر رہا ہے اپنی طرف سے، ان کے وزیر خارجہ مسلسل روسی ہم منصب اور دیگر سے رابطے کریں کہ جنگ بندی پہلے کی جائے، یا پھر روسی وزیر خارجہ ہیں۔ یہ 2 ایسی شخصیات ہیں جنہوں نے اس ساری صورتحال میں کوشش کی ہے۔ چین بھی کوشش میں ہے، جی ہاں، لیکن کون ہاتھ روکے گا؟ اسرائیل کا، امریکہ کا، اور جو حملہ حماس نے کیا ہے اس کا نتیجہ جو ہوگا وہ کیا ہوگا؟ بس دعا کریں ان نہتے فلسطینیوں کے اللہ تعالیٰ، جو بے یار و مددگار ہیں، سارے سیویلینس مارے جا رہے ہیں، یعنی حماس کی حکومت یہاں ہے، الفتح کی وہاں ہے، اور سب سیویلینس جو ہیں وہ قتل ہو رہے ہیں، مارے جا رہے ہیں، بچے، عورتیں، کچھ
कुछ बस क्या बयान। अल्लाह उनकी नुसरत फरमाए और उनके हाल पे रहम फरमाए।